चलें जी, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह के फजलो करम से पारा 11वां शुरू हो गया और सूरह तौबा है, आयत नंबर 94। या तज़रूना अलैकुम इज़ा रजातुम अलैहिम, और जब तुम उनके पास वापस जाओगे तो वो आएंगे और तुम्हारे सामने माजरतें करेंगे। तुम्हें चाहिए कि उस वक़्त कह दो कि माजरत की बातें ना बनाओ, अब हम तुम्हारा एतबार करने वाले नहीं। अल्लाह ने हमें पूरी तरह तुम्हारा हाल बतला दिया है। अब आइंदा अल्लाह और उसका रसूल देखेगा तुम्हारा अमल कैसा रहता है और फिर उसी की तरफ लुटाए जाओगे जो ज़ाहिर व पोशीदा हर तरह की बातें जानने वाला है। बस वो तुम्हें बतलाएगा कि क्या कुछ हो रहा है। देखिए, अल्लाह ने इसमें भी गुस्से का इजहार किया कि तुम चले जाओ, माजरत ना अब करो, माफिया ना मांगो, तुम्हारा अमल देखा जाएगा। अब तौबा करो। देखिए, तौबा है, उनके लिए भी है। कहा तौबा करो और तुम्हारा अमल देखा जाएगा, अब तुम्हारी बातें नहीं देखी जाएंगी। जैसे एक बच्चा ना एप्लीकेशन भेजे बार बार कि मेरी नानी फौत हो गई है, मैं नहीं आ सकता। अगली दफ़ा भेजा मेरी दादी फौत हो गई, मैं नहीं आ सकता। तो उस्ताद को पता चल गया, उसने कहा बस अब तुम्हारी कोई छुट्टी कबूल नहीं होगी, तुम सब बहाने लगा रहे हो। इसी तरह अल्लाह ने कहा कि अब ना तुम बात ना करो, अमल करके दिखाओ। फिर कहा जाता है कि जब तुम लौटकर उनसे मिलोगे तो ज़रूर ये तुम्हारे सामने अल्लाह की कसमें खाएंगे ताकि उनसे दरगुजर कर सको। चाहिए कि तुम इनसे दरगुजर ही कर लो, यानी इन्हें छोड़ ही दो। अब इन्हें माफ़ नहीं करना, इन्हें छोड़ देना है, यानी रुख फेर लो। ये नापाक हैं, इनका ठिकाना दोज़ख होगा। इसकी कमाई का नतीजा ये अपनी बदअमलियों से कमाते हैं। और फिर कहा जाता है कि यहलिफून लकुम, ये तुम्हारे सामने कसमें खाएंगे ताकि इनसे राज़ी हो जाओ। सो अगर तुम राज़ी भी हो गए तो अल्लाह इनसे कभी राज़ी नहीं होने वाला जो दायरा हदायत से बाहर हो गए। वही बात अल्लाह हमें बता रहा है कि नबी करीम सल्लम की तो आदत है ना माफ़ करना, मैं नहीं माफ़ करूँगा। उसके बाद कहा इराबी कुफ्र और निफाक में सबसे ज़्यादा सख्त हैं और इसके ज़्यादा मुस्तहिक हैं कि उनकी निस्बत समझा जाए। दीन के इन हुक्मों की उन्हें खबर नहीं जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नाज़िल किए हैं, और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। अब इसकी भी थोड़ी सी मैं वजाहत कर दूं। देखें, अल्लाह इस वक्त जिक्र कर रहे हैं इराबी, यानी कि वो जो गाँव के लोग होते हैं, बद्दू, दूर दराज के, वो ज़्यादा सख्त होते हैं। हमारे यहाँ भी जो जाहिल औरतें होती हैं ना, जो गाँव से आती हैं यहाँ पर, वो ज़्यादा सख्त होती हैं। क्यों सख्त होती हैं वो बताएं? वो इसलिए सख्त होती हैं, इल्म नहीं है उनके पास, ये वाला इल्म नहीं है, कुरान नहीं पढ़ती। इल्म के करीब जिसके पास इल्म होगा वो नरम भी हो जाएगा। ख़ास तौर पे कुरान का इल्म, अरबी का इल्म, ये जब आएगा तो अल्लाह ताला उन्हें सख्ती नहीं बल्कि नरमी देगा। तो यही कहा जा रहा है कि जो इराबी लोग हैं ना वो सख्त हैं। क्यों सख्त हैं? नबी करीम सल्लम के होते हुए दूर रहते हैं, कभी कभी आते हैं, नबी करीम सल्लम की बातें नहीं सुनते, उनके पास टाइम नहीं है। एक तो गरीब, ऊपर से कहती हैं, एक तो गरीब और ऊपर से मसरूफ़ और ऊपर से मुतकब्बिर, यानी ये चीज़ें उनमें पाई जाती हैं कि आते ही नहीं है घरों से को छोड़ के। फिर अल्लाह कहते हैं कि इराबियों में से ऐसे लोग भी हैं कि जो कुछ खर्च करते हैं उसे जुर्माना समझते हैं और मुंतज़िर हैं कि तुम पर कोई गर्दिश आ जाए। हकीकत यह है कि बुरी गर्दिश के दिन तो इन्हीं पर आने वाले हैं और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। देखें, बिल्कुल हम भी इस तरह करती हैं औरतें कि हमें औरत कोई शादी में मिलती है ना, डायरी पे लिख लेती हैं, इसने मुझे 500 दिया, 1000 दिया, 5000 दिया, तो आगे जब इसकी शादी आएगी तो मुझे इतना ही देना है या इससे थोड़ा सा ऊपर। तो ये बातें मैं समझती हूँ कि कोई ऐसी नहीं है, ये जाहिलों वाली बातें हैं। ठीक है, याद रखिए कि किसी ने एहसान किया है, अगर आप उसकी बेटी की या बेटे की शादी तक बहुत अमीर हो चुकी हैं तो आप उससे डबल ट्रबल जितना दे सकती हैं दें, इसमें कोई मुकाबला नहीं है। ये तो इराबियों की, ये देखें जो जाहिल है उनकी बात है कि जो किसी को देते हैं फिर जब तक वो कोई वापस नहीं देता ना तो उन्हें चैन नहीं आता। ये मैंने एक बात भी नोट की है कि एक दफ़ा एक इराबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया भेजा और उस वक्त तक खुश ना हुआ, हदिया भेज के बेचैन ही रहा कि मुझे अब इससे डबल दें ना, नबी करीम सल्लम मुझे इससे डबल दें। नबी करीम सल्लम को पता चल गया था। अब नबी करीम सल्लम के पास तो जब कुछ आता था वो रखते ही नहीं थे। नबी करीम सल्लम ने कहा आज के बाद मैं किसी बद्दू से, गाँव वाले से हदिया नहीं लूँगा, दे दिया करूँगा, लूँगा नहीं। तो हमारी भी औरतें कई हैं जो कहती हैं हम, मैंने कुछ दिया तो अब मैं देखती हूँ ये मुझे क्या देती है। यानी जब भी किसी को दो, मतलब ऐसा दो कि वापसी की तमन्ना ना करो, वो अल्लाह देने वाला है, और अगर वो दे दे तो उसका भी कबूल करो, कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, फिर उसके बाद कहा कि इराबियों में ही वो लोग हैं जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं। ये देखिए उनकी तारीफ भी हो गई, गाँव वाले अच्छे भी होते हैं और जो कुछ खर्च करते हैं इसे अल्लाह के तकर्रुब और रसूल की दुआओं का वसीला समझते हैं। तो सुन रखो कि वो उनके लिए मौजब तकर्रुब ही है और अल्लाह इन्हें अपनी रहमत के दायरे में दाखिल करेगा। बिलाशुबा वो बड़ा ही बख्शने वाला और बड़ी रहमत वाला है। और महाजरीन और इंसार में जो लोग सबकत करने वाले हैं, अब अल्लाह बता रहा है कि अब जिन्होंने जितना भी दिया ना उनमें भी सबकत करने वाले कौन हैं, तो वो सुन लें कि बस साबिकून अल अव्वलूना मिनल मुहाजिरीना वल अंसारी
اور مہاجرین اور انصار میں جو لوگ سبقت کرنے والے ہیں سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے راست بازی کے ساتھ ان کی پیروی کی تو اللہ ان سے خوشنود ہوا اور وہ اللہ سے خوشنود ہوئے، اور اللہ نے ان کے لیے باغ تیار کر دیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور یہی ہے بہت بڑی فیروز مندی، کامیابی۔ سمجھ آئیے آپ کو اس آیت کی؟ یعنی آگے جو بڑھنے والے لوگ ہیں نا، اب کون ہیں؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شروع میں آ گئے، اور نبی کریم اور شروع میں جنہوں نے ایمان لایا۔ میں تو یہی سمجھتی ہوں کہ بس سابقون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سب سے آگے ان کی بیوی خدیجہ تھی، جو سب سے پہلے ایمان لے آئیں۔ ان کا درجہ کوئی حاصل ہی نہیں کر سکتا، جتنے مرضی بعد میں آتے جائیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو شروع میں لوگ آئے، اب ان کا درجہ نہیں کوئی پا سکتا۔ اس کے بعد جو مہاجر آئے بعد میں، جو اور جلدی آ گئے مہاجر ہجرت کر کے، ان کا بھی کوئی درجہ نہیں پا سکتا۔ بعد میں جو آتے جائیں گے وہ درجے پاتے جائیں گے۔ اسی طرح آج قرآن کے علم میں جو آگے بڑھتی ہیں خاندان میں سے سب سے پہلے وہ سابقون ہیں، ان کے درجے پھر وہ درجے جو بعد میں پھر عورت نکلے گی، اسی کے خاندان سے جو بعد میں عورت نکلے گی ان کے درجے اس طرح۔ اس لیے اللہ کی راہ میں جو ہجرت پہلے کرے گی کہ میں نے برائیاں چھوڑ دی، میں نے دن سود چھوڑ دیے، میں نے کسی دن کو نہیں غیر اللہ کے نام پہ اب منانا، تو وہ اس نے ہجرت کی۔ اب وہ اس نے پہلے ہجرت کی اپنے خاندان میں سے، تو اس کا درجہ زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اللہ کہہ رہے ہیں کہ ان عرابیوں ہی میں جو تمہارے آس پاس بستے ہیں، جو کچھ منافق ہیں، اور خود مدینہ کے باشندوں میں بھی جو نفاق میں رہتے رہتے مشاق ہو گئے ہیں، اور تم انہیں نہیں جانتے، یعنی کہ جو عادی ہو گئے ہیں، لیکن ہم جانتے ہیں، ہم انہیں 2 مرتبہ عذاب دیں گے، پھر قیامت کے روز اس عذاب کی طرف لٹائے جائیں گے جو بہت ہی بڑا عذاب ہوگا۔ یعنی ہم دنیا میں بھی عذاب دیں گے اور آخرت میں بھی عذاب دیں گے، ہم 2 دفعہ عذاب انہیں دیں گے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ بتاتے ہیں، اور دوسرے لوگ یعنی وآخرون، اور دوسرے لوگ جنہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا، انہوں نے ملے جلے کام کیے، کچھ اچھے کچھ برے، تو کچھ بعید نہیں کہ اللہ ان پر لوٹ آئے، یعنی کہ جو بعد میں بھی آئے نا تو اللہ اس کا بھی قبول کرے گا انشاءاللہ، لیکن درجے الگ الگ ہوں گے۔ اللہ بڑا ہی بخشنے والا اور بہت ہی رحمت والا ہے۔ ان کے مال سے صدقات قبول کر لو تو قبول کر کے انہیں پاک اور تربیت یافتہ کر دو گے، نیز ان کے لیے دعائیں خیر کرو، بلا شبہ تمہاری دعا ان کے دلوں کے لیے راحت و سکون ہے، اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ دیکھیے اللہ کے نبی کے ساتھ اللہ کی محبت بھی دیکھیں کہ اللہ کو پتہ بھی ہے کہ نہیں یہ باز آ سکتے، تو پہلے کہہ رہے تھے کہ تم کرو استغفار یا نہ کرو میں تو نہیں معاف کروں گا، اب اللہ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ نبی کی دعاؤں میں بڑا اثر ہوتا ہے، اے نبی آپ ان کے لیے دعا کر دیا کریں، جو آپ کے لیے کچھ کریں یا اللہ کے لیے کچھ کریں، کیا انہیں معلوم نہیں کہ اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے، اور جو کچھ بطور خیرات کے نکالیں اسے منظور کر لیتا ہے، اور یہ کہ اللہ ہی ہے زیادہ سے زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور بڑا ہی رحم کرنے والا۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ صدقے کو قبول فرماتا ہے اور اس کو اپنے سیدھے ہاتھ میں لے لیتا ہے۔ دیکھیں اللہ کے تو ویسے دونوں ہاتھ ہی سیدھے ہیں اور دونوں ہی برکتوں والے ہیں، لیکن ہمیں ایک خوش کرنے والی بات ہے کہ اللہ اپنے سیدھے ہاتھ میں لے لیتا ہے جو بھی اللہ کی راہ میں خرچ کیا، اور اللہ اس کو اپنے ہاتھ میں لے کے خود پالتا ہے، اس کی نشوونما کرتا ہے جو ہم صدقہ دیتے ہیں اللہ کی راہ میں، اور اپنے جو ہے وہ پھر اللہ اسے جیسے تم اپنے اللہ اس کی مثال اس حدیث میں یہ ملتی ہے کہ اللہ اس طرح نشوونما کرتا ہے جیسے تم اپنے گھوڑے کے بچے کو پالتے ہو، کتنے دھیان سے رکھتے ہو، قیمتی بھی وہ ہوتا ہے، تو پھر اس کو تم پالتے ہو۔ تو اس طرح اللہ جو ہے وہ ایک لقمہ اللہ کی راہ میں کبھی کبھی جو انسان دیتا ہے اور اس کی نیت کیا ہوتی ہے، تو اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو احد پہاڑ کے برابر درجہ دے دیتا ہے، بڑھا کے وہ اتنا پالتا ہے اللہ کہ وہ احد پہاڑ کے برابر اس کا درجہ ہو جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اس کے بعد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وآخرون مرجون، یعنی کہ اور پچھلے تائب گروہ کے علاوہ کچھ اور لوگ ہیں جن کا معاملہ اس انتظار میں ہے کہ اللہ کا حکم کیا ہوتا ہے، وہ انہیں عذاب دے یا ان پر لوٹ آئے، اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ اب یہ میں بات جو پڑھنے لگی ہوں اور جو پڑھ رہی ہوں یہ آیت کہ اللہ کا کچھ لوگوں پر معاملہ ہے، اللہ کہہ رہے ہیں تو ان پر کیا کیا جائے کہ اللہ وہ انتظار کریں کہ اللہ ان پر لوٹ آئے۔ اب یہ کیا واقعہ ہوا تھا یہ بھی بتانا ضروری ہے، کیونکہ یہ اب یہی وہ جنگ کا ہی واقعہ تھا جو ہم جنگ تبوک پڑھ رہے تھے نا، تو اس کا واقعہ ہے کہ اس میں یہ تھا کہ 3 یہ لوگ تھے، اور یہ شاید ابھی آیتوں میں ان کا ذکر ہے یا پھر آگے جا کے آئے گا، میں کچھ کنفیوز اس میں تھوڑا سا ہوئی ہوں اس وقت، وہ آگے جا کے آئے گا، لیکن میں ابھی آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک راہب تھا جس کا نام ابو عامر تھا،
ईसाई पादरी था, उसने मदीने के ख़िलाफ़ बहुत ही साजिशें की थी और मुनाफिकीन उसकी बातों में बहुत आए थे। मदीने के अंदर तक वो 2 मस्जिदें बनाई थी उन्होंने। पहले ही मदीने के अंदर 2 मस्जिदें थीं। अब इस राहब ने सोचा कि हम एक और मस्जिद बनाते हैं जो मुनाफिकीन की मस्जिद हो, तो उसमें हम बैठ के फिर हम क्या करेंगे, प्लानिंग करेंगे। ये उसकी बात अब हो रही है। हमने पढ़ा था ना मस्जिद ज़रार, वो बात आने लगी है। और जिन्होंने इस गरज से कि एक मस्जिद बनाकर खड़ी की कि नुकसान पहुंचाएं, कुफर करें, मोमिनों में तफरका डालें और उन लोगों के लिए एक कमीनगाह पैदा कर दें जो अब से पहले अल्लाह और उसके रसूल से लड़ चुके हैं, वो ज़रूर कस्में खाकर कहेंगे कि हमारा मतलब इसके सिवा कुछ नहीं था कि भलाई हो, लेकिन अल्लाह की गवाही ये है कि वो अपनी कस्मों में कतन झूठे हैं। अच्छा देखें, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के लिए गए हैं ना, ये जंग में गए नहीं, पहले तो वो इतनी इनको जो डांट पड़ रही है अब तक, फिर उन्होंने एक और प्लानिंग की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आते हैं तो एक मस्जिद बना छोड़ो और जब आएंगे तो हम कहेंगे इसमें 2 रकत नमाज पढ़ लें, तो वो मस्जिद तो एक ठप्पा लग जाएगा। और दूसरा ये कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबी में बैठकर जब बात करते हैं तो नहीं कर सकते, वहां तो हम खुशी करने में लगे रहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबियों को कि हम तुम्हारे साथ हैं, ये हैं, वो इस बात से खुद भी तंग आए हुए हैं। वो कहते हैं अपनी एक खुद मस्जिद बनाएं जिसमें बैठ के खुल्लम खुल्ला हम प्लानिंग करें कि हमने इनके खिलाफ करना क्या है, और उस पर मोहर भी लगवा दें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ताकि कोई इतराज़ भी ना करे। अल्लाह कहता है कि ए पैगम्बर इस्लाम, तुम इस मस्जिद में कभी खड़े ना होना, इस बात की कि तुम इसमें खड़े हो वही मस्जिद हकदार हैं, और खड़े हो वही मस्जिद हकदार है जिसकी बुनियाद अव्वल दिन से तकवा पर रखी गई है, यानी मस्जिद नबवी। इसमें ऐसे लोग हैं जो पसंद करते हैं कि वो साफ़ रहें। अल्लाह पाक जो है साफ़ रहने वालों ही को पसंद करता है। अब देखें, जो मस्जिदें अब भी अल्लाह के नाम पर ही बनाई जाती हैं कि अल्लाह का यहाँ जिक्र बुलंद हो और इसमें जो माल आए वो गरीबों मस्कीनों के काम आए और मस्जिद की तामीर में ही काम आए और अल्लाह का नाम बुलंद हो, तो उनको तो अजर है। जो मुकाबले से मस्जिदें बनाते हैं कि इसने मस्जिद बनाई है, इस फ़िरके ने, इस इलाके में इस फ़िरके की 2 मस्जिदें हैं और दूसरा फ़िरका कहता है मैं तो 3 बनाऊंगा, तो वो मुकाबले में लग गए। वो अल्लाह का घर कोई नहीं है, वो उनकी कमाई का ज़रिया है। और आपको बताऊं, मस्जिदें वाले सारे एक दूसरे की कमाई पे नज़र रखते हैं। जिनकी कमाई हद से ज़्यादा हो जाती है, 2-4 मस्जिदों वाले मिलके उनके खिलाफ एक महाज तैयार करते हैं कि इस मस्जिद को हटाया जाए ताकि उसके लोग इधर आएँ, तो ये कारोबार बन जाता है। ऐसी मस्जिदें कोई नहीं है जिसमें वो अल्लाह के लिए बनाई जाएँ। तो इसलिए, और ये भी बात बता दूं कि जब इन्होंने मस्जिद बनाई तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने रोका था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। देखे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर नमाज पढ़ने लगे थे कि अच्छा अल्लाह का घर है, मैं पढ़ देता हूँ। नबी मासूम होते हैं, हर बात में सिर्फ उस बात में होशियार होते हैं जो वही आ जाती है, वहां से वो नहीं रुकते अल्लाह का हुक्म, लेकिन बाकी दुनिया की चीज़ों का उन्हें इतना नहीं पता होता। इसी तरह मैं आपको बताऊं, जो आलम होते हैं ना, उन्हें दुनिया की चीज़ों का नहीं इतना पता होता। दुनिया की बात आप बेशक जो मर्जी करें ना, आप यकीन करें ना, मतलब कि उन्हें कपड़ों की पहचान इतनी होती है उन औरतों को, ना जो दीन वाली होती है, ना उन्हें दुनिया की पहचान, ना जेवरों की, ना कुछ, बड़ी अनजान होती हैं, उन्हें नहीं पता। कोई पूछ लेना तो वो कहती हैं मुझे नहीं पता। हाँ, दीन की बात पूछो तो वो बता देती हैं। तो ये अल्लाह की तरफ से होता है, उनका ध्यान दुनिया की तरफ नहीं जाता। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने लगे हैं, अबू बकर ने कमीज खींच के रोका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक जाए, ना पढ़े। अल्लाह ने फिर कह दिया, वही उतर गई, ना पढ़ना, कभी ना खड़े होना। क्या वो शख्स बेहतर है जिसने अपनी अमारत की बुनियाद अल्लाह के खौफ और उसकी खुशनुदी पर रखी जो कभी हिलने वाली नहीं, या वो जिसने एक खाई के गिरते हुए किनारे पर अपनी अमारत की बुनियाद रखी और वो माँ अपने मकीन के आतिश दोज़ख के घड़े में जा गिरी। अल्लाह उन्हें कामयाबी और सादत की राह नहीं दिखाता जो जुल्म का शेवा इख्तियार करते हैं। जो भी मस्जिदें मैंने अभी बताई हैं मुकाबले की बनी हैं, ये वही जो है वो आग के किनारे बनी हुई हैं, कभी भी अल्लाह उन्हें गिरा सकता है। ये इमारत जो उन्होंने बनाई है हमेशा इनके दिलों को शक व शुबा से मुज़तरिब रखेगी, मगर ये कि इनके दिलों के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, और अल्लाह इन सब का जानने वाला और हिकमत वाला है। बिलाशुबा अल्लाह ने मोमिनों से उनकी जानें भी खरीद ली हैं। अच्छा, जो मैं मस्जिद का आपको बता रही हूँ ना, ये एक हदीस वही वाली आपने सुनी हुई है, लेकिन अब फिर बता देती हूँ कि ये जो भी आपकी नीयत होती है ना, जिस नीयत से भी काम करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कोई पत्थर के अंदर, पहाड़ों के अंदर जाके कोई काम करे बुराई का छुप के, अल्लाह उसे जाहिर कर देगा। इसी तरह जो छुप के नेकियों का काम करे, वो औरत कहे अल्लाह किसी को पता ही ना चले, अल्लाह उसे जाहिर कर देगा। और अल्लाह जाहिर कर दे तो बहुत प्यारा है, खुद जाहिर हो। अगर मैं कहूँ कि मैं ये काम करती हूँ, अल्लाह मुझे दुनिया पे जाहिर कर दे, अल्लाह मुझे ये कर दे, अल्लाह मुझे फेमस कर दे, तो अल्लाह कहेगा कर दिया, बस फिर दुनिया में ही तेरा अजर है। जब से ये बात समझ में आई है, आप यकीन करें, मैं तो अल्लाह से कहती हूँ, अल्लाह कोई मशहूरी नहीं चाहिए, कोई फेमस नहीं चाहिए। पहले हम कहते थे कि वो वीडियो बनाए, लाइक चाहिए, ये करें वो करें, अल्लाह लाइक करे।
اللہ اگر لائک کرے گا تو وہ خود ہی ہمارا کام پھیلانا ہوگا تو پھیلا دے گا، ہم اگر خواہش کریں گے تو پھر ہم مارے گئے۔ بس جب سے یہ بات سمجھ آئی ہے اللہ انسان پھر توبہ ہی کرے، اور یہ کام کرنا بھی مطلب کوئی آسان نہیں ہے۔ اگر اسی کام کو کرتے کرتے یعنی قرآن کو کام کرتے کرتے گمراہ ہو گیا، دنیا کی مشہوری ہی چاہنے لگ گیا تو وہ گمراہ ہو گیا۔ قرآن کی مشہوری، قرآن میں فیمس ہونا، یہ بھی گمراہ، قرآن ہی گمراہ، پھر ہمیں قرآن کی طرف سے ہم گمراہ ہو رہے ہیں نا، کہ قرآن کی وجہ سے آپ نے قرآن پڑھایا اور گمراہ ہو گئے۔ اللہ اکبر، یہ اپنی نیتوں کی بات ہے۔ یہ عمارت جو انہوں نے بنائی ہے ہمیشہ ان کے دلوں کو، آگے ہم پڑھتے ہیں آیت نمبر 111، بلا شبہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جانیں بھی خرید لیں اور ان کا مال بھی، اور اس قیمت پر خرید لیا کہ ان کے لیے بہشت کی جاودانہ زندگی ہے۔ وہ اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں، بس مارتے بھی ہیں اور مرتے بھی ہیں۔ یہ وعدہ اللہ کے ذمہ ہو چکا۔ تورات، انجیل، قرآن، تینوں الہی کتابوں میں اس کا اعلان ہے، اور اللہ سے بڑھ کر کون ہے جو اپنا عہد پورا کرنے والا ہے۔ بس اے مسلمانوں، اپنے سودے پر جو تم نے اللہ سے چکایا خوشیاں مناؤ، اور یہی ہے جو بہت بڑی فیروز مندی ہے، کامیابی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اے مسلمانوں، جو اللہ سے تم نے تجارت کی ہے نا اب یہ کام کر کے، تو بس تم دن بہ دن تمہاری تجارت چمکے گی، اللہ تمہیں فائدہ دے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ۔ جو اللہ کے قرآن کا کام کرتا ہے نا، میں آپ کو بتاؤں، چاہے وہ غریب بھی ہو، بھوکا کبھی نہیں مرے گا، اللہ اسے ذلیل و رسوا نہیں ہونے دے گا، نہ اللہ اسے قرض کسی سے مانگنے دے گا، اللہ خود اس کی عزت بنائے گا۔ اور وہ لوگ اپنی لغزشوں اور خطاؤں سے توبہ کرنے والے، عبادت میں سرگرم رہنے والے، اللہ کی حمد و ثنا کرنے والے، سیر و سیاحت کرنے والے، رکوع و سجود میں جھکنے والے، نیکی کا حکم دینے والے، برائی سے روکنے والے، اور اللہ کی ٹھہرائی ہوئی حد بندیوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اے پیغمبر اسلام، پس آپ ان مومنوں کو خوشخبری سنا دیں، وبشر المومنین۔ کتنے پیارے یہ لوگ ہیں، دیکھیں جو تجارت پہلے اللہ نے کہا جنہوں نے کی ہے تو ان کی تجارت کامیاب ہے، اس کے بعد پھر وہ لوگ بتا دیے کہ وہ کیسے ہیں، اور عربی بھی اس کی بہت پیاری ہے، التائبون، العابدون، الحامدون، یعنی یہ سارے لوگ بتائے ہیں، تعریف کیے گئے۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ نے بتایا کہ پیغمبر کو اور ان لوگوں کو جو ایمان رکھتے ہیں ایسا کرنا سزاوار نہیں کہ جب واضح ہو گیا کہ یہ لوگ دوزخی ہیں تو پھر مشرکوں کی بخشائش کی طلبگار کیوں، اگرچہ ان کے عزیز و اقارب ہی کیوں نہ ہوں۔ اللہ اکبر، یعنی جب پتہ چل جائے نا کہ رشتہ داروں کو دیکھیں چھوڑا نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے، لیکن ان کے پیچھے بھی نہیں لگا جا سکتا۔ آپ کو پتہ چل جائے ہماری ایک رشتہ دار ہے وہ بہت ہی مشرک ہے، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتی ہے، تو آپ اس کی باتیں نہ سنیں، آپ اس کے گھر میں آنا جانا ذرا کم کر دیں، لیکن رشتہ نہ توڑیں۔ اگر وہ کبھی آپ کے پاس ضرورت کے لیے آئے تو اس کی ضرورت پوری کر دیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کو آگے رکھیں، ٹھیک ہے۔ اور ابراہیم نے جو اپنے باپ کے لیے بخشائش کی آرزو کی تھی، تو صرف اب دیکھیں آگے فوراً وہی بات آ گئی۔ ابھی میں نے کہا کہ رشتہ نہ توڑیں، اب دیکھیں وہ بھی ابراہیم بھی کیا کر رہے ہیں، باپ کیا بت بنانے والا۔ اب ان کی بات ہو رہی ہے کہ ابراہیم نے جو اپنے باپ کے لیے بخشائش کی آرزو کی تھی تو صرف اس وجہ سے کہ اپنا وعدہ پورا کر دے جو وہ اس سے کر چکا تھا، لیکن جب اس پر واضح ہو گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی سچائی کا دشمن ہے تو اس سے بیزار ہو گیا۔ بلا شبہ ابراہیم بڑا ہی درد مند اور بڑا ہی بردبار تھا، یعنی سارے پیغمبر ہی اس طرح ہوتے ہیں، لیکن ابراہیم کی تعریف ہو رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ منع کر دیا ہے کہ اپنے مشرک رشتہ داروں کے لیے آپ دعائیں کریں اور ان کے لیے دعائیں کرتی رہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے دعا نہیں کرنی۔ آپ کے در پہ آئیں تو ان کے ساتھ سلوک اچھا کریں، کیونکہ آپ ایک مسلمان ہیں، اللہ والی ہیں، تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، لیکن دعائیں کرنے مشرک کے لیے دعائیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اگر اس کے لیے دعا کرنی ہے تو کہہ دے کہ اللہ ہدایت دے، اور ہدایت سب سے پہلے کہ اللہ ہمیں دے۔ بلا شبہ آسمان اور زمین کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے، وہی چلاتا ہے، وہی مارتا ہے، سب کچھ اس کے قبضہ قدرت میں ہے، اور اس کے سوا نہ تو تمہارا کوئی رفیق کار ساز ہے اور نہ مددگار۔ یقیناً اللہ اپنی رحمت سے پیغمبر پر متوجہ ہو گیا، نیز مہاجرین اور انصار پر جنہوں نے بڑی تنگی اور بے سر و سامانی کی گھڑی میں اس کے پیچھے قدم اٹھایا، اور اس وقت اٹھایا جبکہ حالت ایسی ہو چکی تھی کہ قریب تھا کہ ان میں سے ایک گروہ کے دل ڈگمگا جائیں۔ پھر وہ اپنی رحمت سے ان سب پر متوجہ ہو گیا، اور بلا شبہ وہ شفقت رکھنے والا اور رحم رکھنے والا ہے۔ اور اس طرح ان تین شخصوں پر بھی اللہ کی رحمت لوٹ آئی جو چھوڑ دیے گئے تھے، جبکہ زمین اپنی ساری وسعت کے باوجود ان کے لیے تنگ ہو گئی تھی، اور وہ خود بھی اپنی جان سے تنگ آ گئے تھے، اور انہوں نے جان لیا تھا کہ اللہ سے بھاگ کر انہیں کوئی پناہ نہیں مل سکتی مگر خود اس کے دامن میں، پس اللہ ان پر لوٹ آیا تاکہ وہ رجوع کریں۔ بلا شبہ اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا، بڑا ہی رحمت والا ہے۔ ہاں یہ وہ واقعہ آ گیا جو میں غلطی سے پہلے ہی سمجھی تھی کہ شاید یہ آیتیں آ گئی ہیں۔ یہ وہ واقعہ ہے تین لوگوں کا اسی جنگ کا جو اس سفر میں جانا تھا، اور سفر لمبا تھا۔ کون سی جنگ تھی؟ جنگ
तबूक याद रखनी है, ये बहुत बड़ी, सबसे बड़ी जंग हुई थी, जिसमें मैंने आपको बताया कि अल्लाह ने कह दिया था कि जितने नौजवान हैं बालग आकल सबको निकाल लो, जितना घर में माल है निकाल दो, बड़ी ज़रूरत है अब। तो ये वो जंग है। अब इसी जंग में 3 सहाबा से गलती हो गई और अल्लाह कहता है कि अब हम उन पर लौट आएंगे, लेकिन इंतज़ार करें। वो कैसे, मैं बताती हूँ आपको कि वो लोग थे काब बिन मालिक, उनका एक का नाम था, और ये बड़े अच्छे सहाबी हैं। हलाल बिन उमिया और मरारा बिन रुबई, ये 3 सहाबी थे, अमीर थे, सब कुछ था इनके पास। इनमें से एक की कहानी सुना देती हूँ, तीनों की मिलती जुलती है। तो उसने सोचा कि, और सिर्फ ये बेचारे किस वजह से रह गए, सुस्ती की वजह से। इसमें सुस्ती का बताया गया है। आपके दिल में नेकी आई है ना कि मैंने ये करनी, फौरन कर दे। सुस्ती आ गई तो नहीं कर सकेगी, फिर वो आगे पड़ गई तो पड़ गई। बस जब कोई नेक काम का इरादा आया दिल में, आज बड़ा जज्बा है, ये है वो है, आप ताकतवर भी हैं, उठें और चल पड़े कुरान के लिए, फिर ना सुस्ती करें, अच्छा चलो मैं कल से जाऊंगी, नहीं। यही कहानी उनकी है कि वो उस वक़्त मौसम भी ऐसा था कि खजूर की फसल पूरी पक चुकी थी। तो उस सहाबी ने सोचा, काब बिन मालिक ने, कि मेरे पास तो सवारी भी है, सवारी भी तेज़ है, मैं ज़रा अपनी फसल को देख लूँ, तो मैं तो इस लश्कर के साथ, ये बहुत बड़ा लश्कर है, पहुँच जाऊँगा। एक दिन बाद में भी निकला, क्योंकि वो पैदल भी थे, सवार भी थे, इस तरह वो जा रहे थे बेचारे। उसके बाद फिर क्या हुआ, दूसरे दिन भी सोचा कि अभी भी बहुत दूर नहीं गया होगा, तो दूसरे दिन भी ना जा सका। तीसरे दिन सोचा, ओए अब तो बहुत दूर चला गया होगा, अब तो मैं उनको नहीं पा सकता। इस तरह वो रुक ही गए। जंगे तबूक में ये 3 सहाबी जा ना सके, सोचें। और ये वो सहाबी हैं, अल्लाह के प्यारे हैं, डरने वाले हैं, उनके लिए अल्लाह कह रहा है। फिर उनके लिए क्या हुआ था, अल्लाह ने सज़ा दी उन तीनों के लिए, बरात, यानी ये जो तौबा सूरत है वही वाली, उनके लिए बरात का ऐलान कर दिया। मतलब ये कि उनको सज़ा दी कि 50 दिन तक कोई भी उनसे बातचीत ना करे। 50 दिन, 30 महीने का एक दिन होता है ना, तो मतलब कि पौने 2 महीने, एक दिन इंसान किसी से बातचीत ना करे कि मेरे घर वालों ने मेरे से बात नहीं की, तो दिल बुरा होता है। देखें जरा, घर वाले, माँ बाप ने भी नहीं करनी, बहन भाइयों ने भी नहीं करनी, वो खुद भी तंग आ गए। उन्होंने जान लिया कि अल्लाह भागकर उन्हें कोई पनाह नहीं मिल सकती, अल्लाह से भागकर। अब वो बेचारे कहते हैं कि या अल्लाह हम पर अल्लाह लौट आए। तो 50 दिन के बाद अल्लाह तबारक तआला ने उनकी तौबा कबूल की। तो इलाके में ऐसे था कि जैसे ईद आ गई। उससे पहले वो कहते हैं कि हम किसी के करीब से गुजरे, हमारे सलाम का कोई जवाब नहीं, हमें कोई देखता नहीं, हमें इग्नोर कर रहे हैं, ये बड़ा दुख है। आप अपनी किसी महफिल में जाएं, कोई आपको तके ही ना, आप कहेंगी मैं तो नहीं आइंदा यहाँ आऊंगी, कितना दिल खराब होता है। पूरे इलाके के लोगों ने उनसे बाइकआउट कर लिया। क्यों किया? अल्लाह के रसूल के हुक्म से, अल्लाह के हुक्म से। अब हर कोई कहता है हम तो नहीं इनसे बात करेंगे। इतने वक्त उन्होंने ये गुजारा, 50 दिन बाद कहीं अल्लाह ने कहा कि अब उनकी तौबा कबूल है। तो ऐसे कहते हैं वही लोग जो हमें तकते नहीं थे, भागते हुए हमारी तरफ आ रहे हैं, ऐसे लग रहा है कोई ईद का समा है। तो वो उनको अल्लाह ने कहा कि फिर मैं उनकी तरफ लौट आया। फिर कहा गया कि ए मुसलमानों, अल्लाह के खौफ से बेपरवाह ना हो जाओ और चाहिए कि सच्चों के साथी बनो। ये सच्चाई ही थी जो उन लोगों की बख्शिश का वसीला थी, सच्चाई ही थी। उनकी बख्शिश का वसीला अल्लाह की रहमत तब हुई जब उन्होंने सच बोला। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुनाफिक आ रहे हैं और कह रहे हैं ये हो गया, वो हो गया, टांग में दर्द था, बीवी बीमार थी, बहाने किए। उनको भी नबी के वसल्लम कह रहे हैं अच्छा चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए दुआ कर दूंगा। उन्हें क्या चाहिए? और अब ये कह रहे हैं जो सहाबी हैं वो कहते हैं हम झूठ तो नहीं बोलेंगे। पहले सोचा एक सहाबी ने, अच्छा मैं भी कोई इस तरह का बहाना लगा दूंगा तो अल्लाह की दुआ, अल्लाह के नबी की दुआ मिल जाए, और मुझे क्या चाहिए। जब पास आए तो कहा कि अल्लाह के नबी मैं झूठ नहीं बोलूंगा, क्योंकि अल्लाह आयत उतार के आपको बता देगा, तो मैं झूठ नहीं बोलूंगा। सिर्फ और सिर्फ सुस्ती हमारे आड़े आई। हाँ, हम घिर गए इस बात में, इसलिए सुस्ती से बचो। अल्लाह तबारक तआला ने वो दुआ सिखाई है ना कि औज़ुबिका मिनल कसली वसूइल किबर, सुस्ती के लिए दुआ करो कि अल्लाह, सुस्ती से हम सोए रहते हैं, नमाज नहीं पढ़ते, सुस्ती से हमारी चीज़ें रह जाती हैं ये दीनी, सिर्फ सुस्ती से। हमारे बच्चे मस्जिद में नहीं जाते सुस्ती से, तो सुस्ती से पनाह मांगो। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि मदीना के बशिंदों को और उन राबियों को जो इसके इतराफ़ में बसते हैं लायक ना था कि अल्लाह के रसूल का साथ ना दें और पीछे रह जाएं, और ना ये ज़रूरत लायक थी कि उनकी जान की परवाह ना करके अपनी जानों की फ़िक्र में पड़ जाएं, इसलिए कि अल्लाह की राह में उन्हें जो मुसीबत भी पेश आती है वो उनके लिए एक नेक अमल की शुमार की जाती है।
हर प्यास जो वो झीलते हैं, हर मेहनत जो वो उठाते हैं, हर मुसीबत पर वो जो उन पर पड़ती है, हर कदम जो वो चलता है, जहाँ चलना काफरों के लिए गैज़ो गज़ब का बाइस होता है, हर वो चीज़ जो वो दुश्मनों से पाते हैं, ये सब कुछ उनके लिए अमल नेक साबित होते हैं। अल्लाह नेक किरदारों का अजर कभी नहीं ज़ाया करता, और वो कोई खर्च नहीं करते, थोड़ा हो या ज़्यादा, और कोई मैदान तय नहीं करते, मगर ये कि उनके नाम लिख दिया जाता है ताकि अल्लाह उनके कामों का इन्हें बेहतर बेहतर अजर अता फरमाए। आप देखें जितने कदम चल कर आई हैं ना, अल्लाह ने एक एक कदम लिख लिया है। अल्लाह ने एक एक कतरा लिखा हुआ है हमारा कि ये अजर मैंने इनको देना है। अब अजर कितना देना है वो वल्लाहु आलम, जिस जिस नियत से कोई निकला है, ठीक है। और वो कोई खर्च नहीं करते, थोड़ा हो या ज़्यादा, और कोई मैदान तय नहीं करते, ठीक है। अगली आयत पढ़ते हैं। और ये मुमकिन ना था कि सबके सब मुसलमान निकल खड़े हों, बस क्यों ना ऐसा किया गया कि उनके हर ग्रोह में से एक जमात निकल आई होती कि दीन में दानिश व फहम पैदा करती। और जब तालीम एंड पे अल्लाह क्या पैगाम दे रहे हैं, पहले जहाद, अब अल्लाह हमें ये पैगाम दे रहे हैं, तुम में से एक जमात क्यों नहीं उठती जो लोगों को तालीम दे, जो लोगों की तफहीम करे, तज़किया करे, उनको पाक करे, अल्लाह का पैगाम फैलाओ, तालीम व तरबियत करो अपने बच्चों की। देखें अरब लोग भी कहते थे नबी के वसल्लम के ज़माने में कि बच्चों को अरबी सिखाओ, हालांकि वो अरबी सीखे हुए हैं, पैदा ही वहाँ हुए हैं, लेकिन फिर भी अरबी सिखाओ। हम अपने बच्चों को कुरान सिखाएं, उसकी तालीम दें, जितनी मर्जी दुनिया की वो तालीमात हासिल कर लें, कुछ बन जाए, अगर तालीम कुरान की तालीम नहीं है तो कुछ भी नहीं है। और अगर एक इंसान के पास, एक औरत के पास कोई तालीम नहीं है, कोई डिग्री नहीं है, मैट्रिक भी नहीं है, वो इस कुरान को थाम लेती है और समझती जाती है, अल्लाह उसे डॉक्टर इंजीनियर लोगों से भी ज़्यादा तफहीम दे देते हैं, सोचने समझे की सलाहियत दे देते हैं उसके। इसलिए अल्लाह कहता है कि वो अपने घरों में वापस जाती तो लोगों को होशियार करती ताकि वो बचें। ए मुसलमानों, इन काफरों से जंग करो जो तुम्हारे आसपास हैं, और चाहिए कि वो तुम्हारी सख्ती महसूस करें कि बगैर इसके जंग नहीं। और याद रखो अल्लाह उन लोगों का साथी है जो मुत्तकी हैं। और जब ऐसा होता है कि कुरान की कोई सूरत उतरती है तो उनमें कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि तुम लोगों में से किसका ईमान इसने ज़्यादा किया, यानी एक आयत उतरी है तो क्या हो गया, एक आयत उतरी है उसका मजाक उड़ा रहे हैं, इससे तुम्हारा क्या ईमान बढ़ गया। जो ईमान रखते हैं उनका ईमान तो ज़रूर ज़्यादा कर दिया, और वो जो इस पर खुशियां मना रहे हैं, लेकिन वो तो फिर इस पर खुशियां मनाते हैं जो भी आयत उतरती है। लेकिन जिन लोगों के दिलों में नफाक का रोग है तो बिलाशुबा इसने इनकी नापाकी पर एक और नापाकी बढ़ा दी। एक आयत उतरी और पहले आयतों का मजाक उड़ाते थे, अब एक और आयत उतरी उसका मजाक उड़ाया कि क्या हो गया, अगर एक आयत उतरी है तो कौन सा ईमान कितना का बढ़ गया। अल्लाह ने कहा तो फिर वो और उनकी नापाकी बढ़ गई और इस हालत में मरे कि ईमान से कतई महरूम थे। अब अला यरौना अन्नहुम, क्या ये नहीं देखते कि कोई बरस इससे खाली नहीं जाता कि एक मरतबा या दो मरतबा आजमाइश में ना डाले जाते हों, फिर भी ये है कि ना तो तौबा करते हैं ना नसीहत पकड़ते हैं। देखें कितनी प्यारी आयत है भाई। हम में से एक बरस में कभी हो सकता है कोई बीमार ना हुआ हो सकता है कोई तंगी ना आई हो सकता है कोई वाकया ना हुआ हो, किसी की मरग ही हो जाती है और सबने मरना है, कोई इसमें है ही नहीं बात। लेकिन क्या कि फिर भी तौबा नहीं करते। एक बरस में तुम पर कोई ना कोई चीजें आती हैं तो तुम अल्लाह की तरफ क्यों नहीं लौटते। और जब कोई सूरत नाज़िल होती है जिसमें मुनाफिकों का जिक्र होता है तो वो आपस में एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं कि तुम पर किसी की निगाह तो नहीं, फिर मुंह फेर कर चल देते हैं। अल्लाह ने इनके दिल ही फेर दिए, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जो समझबूझ से कोरे हैं। तुम्हारे पास एक रसूल आ गया, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि, तुम्हारे पास एक रसूल आ गया जो तुम ही में से है, तुम्हारा रंज व कुल्फत में पड़ना उस पर बहुत शाख गुजरता है, यानी तुम परेशान होते हो तो वो परेशान होता है, वो तुम्हारी भलाई का बड़ा ही ख्वाहिशमंद है, वो मोमिनों के लिए शफकत रखने वाला और रहमत वाला है। अगर इस पर भी ये लोग सरताबी करें, यानी इतना प्यारा तुम्हें पैगंबर मिला, यानी हम जितने पैगंबर गुजरे हैं सबसे प्यारी कौम, सबसे प्यारा पैगंबर, सबसे ऊंचा पैगंबर, ऐसा पैगंबर जो हमारी शफात करेगा, सबसे आला हम लोग। नबी करीम सल्लम क्या कहते हैं, मुझे याद आ गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि नबी करीम सल्लम ने कहा हम लोग वो हैं कि जो सबसे आखिर में आए हैं। नबी करीम सल्लम आखिरी रसूल, हम आखिरी उम्मत, क़यामत तक एक ही उम्मत, नबी की उम्मत आखिरी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हम आखिर में आए हैं और सबसे पहले जन्नत में जाएंगे। सुबहान अल्लाह। और हमें क्या चाहिए, हमें तो इस्लाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में देखें क्या हो रहा है, सूरह तौबा में कितनी जंगें, कितनी मुसीबतें, क्या कुछ हो रहा है।
کیا کچھ کیا ان لوگوں نے. ہمیں تو اسلام ٹرے میں رکھ کے مل گیا. بس یہ شریعت ہے, اس کو ہم نے اس پر چلنا ہے بس. ہمیں تو نہ جنگ کرنی پڑی, نہ گھوڑا نکالنا پڑا, نہ تلوار اٹھانی پڑی, نہ اپنے بچوں کی قربانی دینی پڑی, کچھ بھی نہیں. ہمیں تو صرف اس حد میں رہنا ہے, ہمیں لمٹ نہیں کراس کرنی. بس صرف یہ ہے تلکا حدود اللہ, اللہ نے ہمیں جو حدیں بتا دی ہیں ہم نے اس میں رہنا ہے. تو پھر آخری ہم اس سورت کی آیت پڑھتے ہیں کہ اگر اس پر بھی یہ لوگ, یعنی اتنا پیارا رسول ملا, اگر اس پر بھی یہ لوگ سرتابی کریں, یعنی ہم نہ مانیں, تو ان سے کہہ دو میرے لیے اللہ کا سہارا بس کرتا ہے, کوئی معبود نہیں ہے مگر صرف اس کی ذات, میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ عرش عظیم کا پروردگار ہے. اچھا, یہ آیت ہے کہ اللہ کہتے ہیں حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اس کو پڑھتے رہا کریں, اگر کوئی مصیبت ہے تو اللہ ٹال دیتا ہے. اور کیا چاہیے. اللہ اکبر. اب ہم سورہ یونس شروع کرنے لگے ہیں, اور یہ سورت کوئی سورہ توبہ کی طرح اتنی مشکل نہیں ہے, لیکن اس سورت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہمیں ہر جگہ وارننگ ملے گی, وارننگ دی جائے گی, خوشخبریاں ملیں گی ہمیں, اور انذار بھی ملے گا, دھمکیاں بھی ملیں گی. یہ پچھلی 2 صورتوں سے بالکل مختلف ہیں. پچھلی 2 صورتیں ہم نے کون سی پڑھی ہیں؟ سورہ انفال اور سورہ توبہ. ٹھیک ٹھاک یہ صورتیں ہیں, سمجھنے والی. سبحان اللہ. آج پہلا دورہ قرآن ہے 12 سالوں میں جو مجھے تھوڑی سمجھ آئی ہے ان صورتوں کی, بغیر سمجھے پڑھائی ہوئی ہے میں نے. اللہ نے تھوڑی سی مجھے اس دفعہ سمجھایا کہ یہ کیا, اور مجھے آپ یقین کریں کہ میری یہ حالت ہوتی تھی. میں نے کسی سے نہیں پڑھا ہوا قرآن, جو صحیح بات ہے, میں نے خود سیکھا ہے, نہ میں نے کہیں سے کوئی کورس کیا, خود پڑھا, گھر میں رہ کے پڑھا, بچوں کے ساتھ پڑھا, 5 بچے تھے. تو میں نے, جب آپ یقین کریں, آپ کو پڑھانے میں جب یہ 2 صورتیں آتی تھی تو میں کہتی تھی اللہ میں کسی طرح یہ صورتیں سکپ کر جاؤں, میں نہ پڑھاؤں, میں پھنس جاؤں گی, میں کیسے پڑھاؤں, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. راتوں کو جاگتی تھی, پڑھتی تھی پورا سپارہ اس کی تفسیر, ڈرتی تھی کہ کتنی مشکل صورتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدد کی, اور مجھے آج سب سے مزہ ان صورتوں میں آیا. الحمدللہ الحمدللہ. سبحان اللہ. آپ لوگ بھی اس مبارک کے مستحق ہیں, میں بھی اس مبارک کی. یہ ہے وہ فوز العظیم, یہ ہے وہ کامیابی جو ہمیں ملی ہے. تو ہمیں اس کے لیے کوئی ڈگری نہیں چاہیے. سبحان اللہ. اللہ ہمیں ڈگری دے گا اور ایوارڈ دے گا. اچھا, پھر یہ میں بتا رہی تھی کہ یہ سورت ذرا مختلف ہے, اور اس میں ایک لفظ بار بار آئے گا. پہلے وہ آئے گا یا ایھا الناس. اب یہ پوری دنیا سے مخاطب ہے اللہ اس صورت میں, زیادہ تر پوری دنیا کے. بسم اللہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم. یہ ہیں آیتیں کتاب حکمت والی کی. یعنی اللہ کی کوئی آیت بھی نا حکمت سے خالی نہیں ہے. حکمت کیا ہے؟ حکیم. حکیم کس سے ہے؟ حکم سے. حکم اور حکومت بھی اسی سے, اور محکم آیتیں بھی اسی سے. یہ حکمت سے اتنا کچھ ہے. اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں یہ آیتیں, کوئی بھی ایک آیت, اتنی سی, میرا ایک لفظ بھی حکمت سے خالی نہیں ہے. کیا ان لوگوں کو اس بات پر اچھمبا ہوا, حیرت ہوئی کہ انہی میں سے ایک آدمی پر ہم نے وحی بھیجی, اس بات کی وحی کہ لوگوں کو انکار و بد عملی کے نتائج سے خبردار کر دے, اور ایمان والوں کو خوشخبری دے دے کہ پروردگار کے حضور ان کے لیے اچھا مقام ہے. کافروں نے کہا بلا شبہ یہ شخص جادوگر ہے, کھلا جادوگر, جس کے جادوگر ہونے میں کوئی شبہ نہیں. یعنی میرا پیغمبر تم میں آیا اور اتنی اچھی اچھی باتیں بتائیں, اللہ کا ڈراوا دیا, اللہ کی خوشخبریاں بتائیں, لیکن کافروں نے کہا یہ تو جادوگر ہے, بس یہ تو جادو کی باتیں ہیں. جس طرح ہم نے پیچھے پڑھا تھا اساطیر الاولین, یہ تو پچھلوں کی کہانیاں ہیں, ہم نہیں سنتے. تو تمہارا پروردگار تو وہی ہے جس نے آسمانوں کو اور زمین کو 6 ایام میں, یعنی 6 معین زمانوں میں پیدا کیا, پھر اپنے تخت پر متمکن ہو گیا. وہی تمام کاموں کا بندوبست کر رہا ہے. اس کے حضور کوئی سفارش نہیں کر سکتا مگر یہ کہ وہ خواہ اجازت دے دے. یہ ہے اللہ تمہارا پروردگار, پس اس کی بندگی کرو. کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ افلا تذکرون. کون غور و فکر نہیں کرتا؟ افلا تذکرون. عام انسان, کوئی خاص انسان نہیں, عام انسان کیا غور و فکر نہیں کرتا؟ سب غور و فکر کرو, چھوٹے بڑے جو قرآن پڑھے غور و فکر کرو, کوئی قید نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ, میں آپ کو کہتی ہوتی ہوں کہ جو میرے ذہن میں آتا ہے کہ اللہ تو کہتا ہے کہ بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون. وہ تو کن کہتا ہے, سب کچھ ہو جاتا ہے. اللہ نے 6 دن کیوں کیے؟ اس میں بھی حکمت ہے.
اور آنے والے لوگ میرے سے بہتر بہت بتائیں گے، ہم عالموں سے بہتر اور بھی اس کی وجہ بتا دیں گے، لیکن ابھی تک ہمارے ناقص دماغ میں جو آتی ہے نا چیز، وہ یہ آتی ہے کہ اللہ نے دن شاید بتانے تھے، یہ 6 دن ہمارے لیے بنانے تھے، ان کی تعداد بنانی ہوگی، اللہ کی حکمت ہوگی کوئی، آنے والے لوگ آپ کو ضرور بتائیں گے کہ یہ 6 دن کیوں کیے، انشاءاللہ تمہارا پروردگار۔ پھر کہا گیا کہ علیہ مرجعوکم جمیعا، تم سب کو بالآخر اسی کی طرف لوٹنا ہے، یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے، وہی ہے جو پیدائش شروع کرتا ہے اور پھر اسے دہراتا ہے، یعنی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرے گا، تاکہ جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کیے انہیں انصاف کے ساتھ بدلہ دے۔ باقی رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی تو انہیں پاداش کفر میں کھولتا ہوا پانی پینے کو ملے گا اور عذاب دردناک ہے۔ اللہ اکبر۔ ابھی آپ میرے سے پانی مانگے یا کسی سے پانی مانگے اور گرم پانی آپ کو لا دیا جائے، پیئیں گی آپ؟ کبھی بھی نہیں پیئیں گی۔ تو سوچیں وہ کافر جو انکار آج کر رہے ہیں ان کو کیا ان کی خدمت ہونی ہے۔ وہی ہے جس نے سورج کو چمکتا ہوا بنایا اور چاند کو روشن، اور پھر چاند کی منزلوں کا اندازہ ٹھہرا دیا تاکہ تم برسوں کی گنتی اور حساب معلوم